अलैकुम जी, मैं हूं मोहम्मद अली और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। पेट्रियार्की सोसाइटी एक ऐसी सोसाइटी है जहां पे मेल डोमिनेंस है। इतनी मेल डोमिनेंस कि वहां पर औरत की इंडिविजुअलिटी नाम की कोई चीज़ वजूद ही नहीं रखती। पेट्रियार्की सोसाइटी के रहने वाले लोग ये बात अक्सर कहते रहते हैं कि मगरबी मुआशरा बहुत गंदा है। हमारे मशरक़ी मुआशरा जॉइंट फैमिली सिस्टम इंतहाई खूबसूरत चीज़ है। इसको एक इंतहाई ग्लैमराइज करके टेलीविजन्स पे पेश किया जाता है, पॉडकास्ट में इसके फ़वाइद बताए जाते हैं। और मगरबी मुआशरे में कि तलाक़ों के मुतल्लिक़ ये कहा जाता है कि कितनी तलाक़ें होती हैं। हमारे मशरक़ी मुआशरे में तो ऐसा नहीं होता। मैं मानता हूँ नहीं होता, लेकिन क्यों नहीं होता? वजह तो यही है क्योंकि अगर औरत तलाक़ लेकर घर वापस आ जाए इस पैट्रियार्की सोसाइटी में, तो बाप भाई औरत को बेगैरत कहेगा, औरत को ही गलत गर्दानेगा। हमारे यहाँ तो ये कहकर भेजा जाता है औरत को कि बेटा लाश वापस आनी चाहिए, आप तलाक़ लेकर वापस ना आएँ। कितनी अनहैप्पी मैरिजेज़ हैं, आप इसकी रेशो निकाल कर देख लें। ख़वातीन की इंडिविजुअलिटी तो पैट्रियार्की सोसाइटी में है ही नहीं। कैसे नहीं है? एक डिसीजन, स्टडी तक का डिसीजन वो ले नहीं सकती। मामू, चाचू, इस तरह कई रिश्तेदार आएंगे, वो डिसीजन लेंगे कि आपने वो स्टडी करनी है, आपने वो स्टडी नहीं करनी। इतने इश्यूज़ हैं यहाँ पे इनको ख़वातीन की स्टडीज़ से। बच्चे को यूसीपी में पढ़ने भेज देंगे जहाँ पर वो पढ़ेगा नहीं सिवाय टिकटॉक्स बनाने के। लेकिन बेटी को कहाँ पढ़ाएंगे? पढ़ाएंगे नहीं, और अगर पढ़ाएंगे तो किसी डिग्री कॉलेज, इस्लामिया कॉलेज में। कि क्या कि हमारी बेटी जी बेटी माहौल के साथ ख़राब हो जाएगी। आपके बेटे तो ख़राब नहीं होते, लेकिन बेटियों के मामले में आपको पता नहीं क्यों लगता है कि यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में जाकर ये ख़राब हो जाती हैं। और जहाँ तक ये औरत को तहफ़्फ़ुज़ देने की बात करते हैं, ये पैट्रियार्की सोसाइटी के लोग ये मानते हैं कि मर्द औरत का मुहाफ़िज़ है और ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन कहाँ मुहाफ़िज़ है? आप हरैसमेंट देख लें, वर्क स्पेस पर ख़वातीन को कितनी हरैसमेंट का सामना करना पड़ता है। एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में देख लें आप, कितनी हरैसमेंट्स के केसेस सामने आते हैं कि प्रोफेसर्स कुछ मार्क्स बढ़ाने के लिए वो ख़वातीन को या स्टूडेंट्स को जिनसी हरासा करते हैं। लेकिन क्या वो ख़वातीन घर आके अपने बाप भाई से ये डिस्कस कर सकती हैं कि हमारे साथ हरैसमेंट हो रही है? नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि जिस शख्स ने हरैसमेंट की है उसे कुछ नहीं कहा जाएगा। कहा जाएगा तो उस औरत को जो जॉब करती है, उसे जॉब से उसे कहेगा कि आप जॉब छोड़ दें। स्टडी करने वाली खातून को कहा जाएगा कि आप स्टडी करना छोड़ दें। लेकिन जो कल्प्रिट है, जो मुजरिम है, वो मर्द जो हरेसर है, उसे यहाँ पर कुछ नहीं कहा जाएगा। पैट्रियार्की सोसाइटी में गैरत के नाम पर कत्ल, इतने कत्ल होते हैं। आप सोशल मीडिया पे पिछले दिनों एक वीडियो वायरल हुई थी कि एक लड़के ने अपनी बहन को कत्ल कर दिया कि वो मॉडलिंग करना चाहती थी। और आप कमेंट सेक्शन में देखें, जब क्योंकि वीडियो में उस लड़के ने इंटरव्यू लेने वाले को कहा कि मैंने इसलिए कत्ल किया क्योंकि मैंने पहले समझाया कि ये चीज़ ठीक नहीं है, लेकिन जब वो नहीं मानी तो मैंने कत्ल कर दिया, मेरी गैरत ये गवारा नहीं किया। और कमेंट सेक्शन में लोग उससे सुभान अल्लाह, माशाल्लाह ये कह रहे थे कि अगर हम आपकी जगह पे होते तो हम भी यही करते। खुद तो बॉलीवुड की हीरोइन के इंस्टाग्राम स्क्रॉल कर करके थकते नहीं हैं, लेकिन अगर अपनी ही कोई मॉडलिंग एक्टिंग करना चाहे तो उससे इनको तकलीफ़ हो जाती है। अब बच्ची के करियर का फ़ैसला कौन करता है? बच्ची खुद नहीं करती। पैट्रियार्की सोसाइटी में वमन को इतनी ख़वातीन को इतनी आज़ादी नहीं है कि वो अपने करियर का फ़ैसला खुद करें। एक 8वीं पास कोई सूबेदार रिटायर है, कोई मामू मामू चाचू का दोस्त सूबेदार रिटायर है, वो आपकी ज़िंदगी का फ़ैसला करेगा। भाई नर्सिंग करियर में नहीं जाना, वहाँ पे हाँ, माहौल ठीक नहीं है। भाई क्या माहौल नहीं ठीक? क्या नर्सेज़, क्या माहौल नहीं ठीक? कहेंगे वहाँ पे मर्द नहीं ठीक होंगे। भाई तो बोलो ना मर्द नहीं ठीक। ख़वातीन को क्यों कहते हो कि नर्सिंग प्रोफेशन गलत है, नर्सिंग में मत जाएं? कई प्रोफेशंस में एंकरिंग है, हर प्रोफेशन में जब देखते हैं किसी भी सक्सेसफुल वुमन को तो उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन स्टार्ट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि एक जेलिसी होती है कि हम खुद एंकर नहीं हैं, ख़वातीन कैसे किसी भी इंडस्ट्री में आगे जा रही हैं। कोई भी चीज़ उठा कर देख लें, आप शादी का फ़ैसला देख लें, हमारे यहाँ ख़वातीन की शादी का फ़ैसला कौन करता है? ख़वातीन बहुत कम ऐसा होता है कि ख़वातीन ख़ुद फ़ैसला करें। पैट्रियार्की सोसाइटी में कौन करते हैं? मामू करते हैं, चाचू करते हैं। क्यों? भाई मामू के दोस्त का बेटा है क्लर्क है, उससे शादी करनी लाजमी है। भाई क्यों लाजमी है? अगर बेटी पढ़ी लिखी है, उसने लिटरेचर में मास्टर्स किया है, तो वो क्यों एक क्लर्क से शादी करे? उसकी मर्ज़ी है। अगर वो अपनी पसंद से शादी करना चाहे तो उसे गोल्ड डिगर और कैरेक्टरलेस कह दिया जाता है। यहीं पे अगर लड़का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी चलाए तो उसे ये कहकर ओके कर दिया जाता है, यार ये तो लड़का है, ये तो इतना करेगा।
اگر کوئی شخص آپ کسی لڑکی کو اس کا شوہر پیٹ رہا ہے، وہ لڑکی جب شکایت کرے اپنے گھر والوں سے تو اس کے گھر والے بھی اسے یہ یہاں تک کہہ دیتے ہیں کہ بیٹا وہ تو مرد ہے، چھوٹی چھوٹی بات پہ غصہ آ جاتا ہے، اتنا تو گھر چلانے کے لیے سہنا پڑتا ہے۔ بھائی گھر چلانے کے لیے یہ سہنا نہیں پڑتا۔ اور پھر کہتے ہیں کہ اسلام نے صبر کا درس دیا ہے۔ بھائی اسلام نے صبر کا درس ضرور دیا ہے، لیکن اسلام نے ظلم سہنے کا درس نہیں دیا۔ اس لیے اگر ظلم ہو رہا ہے تو اگر آپ کی کسی بہن بیٹی کے ساتھ سسرال میں ظلم ہو رہا ہے تو آپ اس کا ساتھ دیں، اس کی مخالفت مت کریں۔ ملک کی 51% پڑھی لکھی جو خواتین ہیں اس میں سے 90% خواتین جاب نہیں کرتیں۔ اس لیے نہیں کرتیں کہ ان کے لیے جاب اپرچونیٹیز کم ہیں۔ یہ بھی ایک فیکٹر ہے، لیکن یہ ایک کم فیکٹر ہے، ایک چھوٹا فیکٹر ہے، لیکن بڑا فیکٹر یہ ہے کہ گھر والے جاب کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ بہو چاہیے پی ایچ ڈی والی، بہو چاہیے ایم بی بی ایس والی، لیکن جاب نہ کرے۔ کیوں؟ خاندان کی غیرت گوارا نہیں کرتی۔ بھائی خاندان کا نام نہیں ڈوبنا چاہیے۔ بھائی آپ کے خاندان کا نام ہے کون سا جو ڈوبے گا؟ وہ ریپریزنٹیٹیو بنے پھرتے ہیں اسلام کے، جو ہر جگہ یہ کہتے پھرتے ہیں کہ اسلام نے خواتین کو تمام حقوق دیے۔ بھائی دی ہیں، اسلام نے خواتین کو جائیداد کا حق بھی دی ہے۔ مسجد میں بیٹھے قاری صاحب تو کرسی پر بڑے زور سے تھپڑ مار کر کہتے ہیں کہ اسلام نے خواتین کو جائیداد کا حق دیا ہے، لیکن خود اسے نظر نہیں آتا کہ اس نے اپنی ہی بہن کے زمین اور جائیداد کھائی بیٹھی ہوتی ہے۔ یہ صرف باتیں کروانے ہیں، یہ صرف باتیں کرنے کے لیے ہیں یہ لوگ۔ ان لوگوں کے پریکٹیکل اگر آپ لائف دیکھیں، جو ریپریزنٹ کرتے ہیں پیٹریارکی سوسائٹی کے مرد، یہ جو ٹیلی ویژن پر بیٹھے آپ کو خلیل الرحمان قمر صاحب دکھ جائیں گے، وہ خواتین کو گالیاں دیتے نظر آئیں گے فیمنزم والے کو۔ حالانکہ ہمارے ہاں لوگوں کو فیمنزم کا مطلب ہی نہیں پتہ۔ فیمنزم سمپلی یہی ہے کہ خواتین اپنے حقوق، وہ ان کے کیا حقوق ہیں، جابس، پسند کی شادی، اور جو ان کے بنیادی حقوق ہیں کہ انسانوں والے۔ اس کے علاوہ ہمارے ہاں ایک اور لاجک لڑایا جاتا ہے، دیا نہیں جاتا، لڑایا جاتا ہے کہ یار فلاں کی عزت کرو، وہ کسی کی بہن ہے، وہ کسی کی بیٹی ہے۔ بھائی اس لیے عزت مت کرو کہ وہ کسی کی بہن ہے یا کسی کی بیٹی ہے۔ بھائی آپ نے عزت کرنی ہے تو اس لیے کریں نا کیونکہ وہ ایک عورت ہے۔ اگر وہ صرف ایک عورت ہے اس لیے آپ اس کی عزت نہیں کر سکتے۔ آپ پیٹریارکی سوسائٹی کے مرد عزت دینے کے لیے پہلے دیکھیں گے بھائی اس کا بھائی ہے، اس کا باپ ہے، یا کسی کی بہن ہے، کسی کی بیٹی ہے، تب جا کر عزت کریں گے۔ لیکن اگر عورت ہے، صرف عورت ہے، بہن اور بیٹی نہیں ہے کسی کی، تو اس کی عزت نہیں کریں گے۔ اگر پڑھی لکھی کوئی خاتون ہے، شادی کے بعد جاب کرنا چاہے، اسے جاب کرنے سے روک دیا جاتا ہے کہ بھائی اس کے تو گھر میں پاؤں نہیں لگتے۔ بھائی اس نے ساری زندگی پڑھائی اس لیے نہیں کی کہ وہ اپنی ساس سسر کے پاؤں دباتی پھرے۔ اس نے پڑھائی کس لیے کی ہے یار؟ اس نے اپنے کریئر بنانے کے لیے پڑھائی کی ہے نا، تو وہ اپنا کریئر بنائے گی، اور اسے جو رائٹ ہیں اسے پورا حق دیتے ہیں اسے کہ وہ جاب کر سکے۔ چاہے آپ اسلامک لا دیکھ لیں یا وہی آپ کوئی بھی لا اٹھا کے دیکھ لیں، خواتین کو تمام کام کرنے کی آزادی ہے۔ یعنی تمام جو ان کے کام ہے، چاہے وہ جابز، ہر چیز میں انہیں آزادی دی گئی ہے کہ وہ جو پروفیشن اپنانا چاہیں اپنا سکتی ہیں۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں سیلیبریٹی کلاس جو ہے وہ خلیل الرحمان قمر، محترم خلیل الرحمان قمر صاحب ہیں کہ جو ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے بھول جاتے ہیں بات کرنا کیسے کرنی ہے، ان کو بات کرنے کی تہذیب نہیں ہے۔ اور ہمارے ہاں میمرز نے سگما اور اس طرح کا کیا ہے کہ نا گیگا چیڈ اور اس طرح قسم کی ٹرمز یوز کر کے انہیں اتنا پاپولر کیے ہوئے ہیں انہیں ینگ جنریشن میں۔ کیونکہ اور لوگوں کو بھی نا خواتین کو گالیاں دینے کے بعد انہیں یقین ہے کہ قیامت کے دن جب ہمارے تمام خواتین کے خلاف جو ہم نے ظلم کیے ہیں اس پر جب اللہ کے سامنے ہم جواب دہ ہوں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بھائی خلیل صاحب آئیں گے، ایک شعر سنائیں گے، اللہ کہے گا واہ خلیل صاحب کیا آپ نے شعر سنایا، اور اس وجہ سے آپ کے مریدوں کو بھی معاف کیا جاتا ہے۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ اس پیٹریارکی سوسائٹی میں جو خواتین کے ساتھ ناانصافی ہے، اسے کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ اس سے خواتین خود ہی ختم کر سکتی ہیں کہ اگر ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے تو وہ خود آواز اٹھائیں۔ اور اگر 16 سال کی بچی کی 34 سال کے ایک قاری صاحب جو ان کے ساتھ شادی ہو رہی ہے تو اس لڑکی کے ماں باپ کو بھی چاہیے کہ وہ خود سوچے، نہ کہ یہ جھوٹے اور انتہائی نیچ دلائل دے کہ وہ بڑا ہے عمر کا، لڑکی کو سنبھال لے گا، سمجھدار ہے۔ ایسی باتیں نہیں ہیں۔ والدین کو بھی چاہیے کہ بچیوں کو زیادہ نہیں لیکن جو ان کے ایکچول حقوق ہیں وہ انہیں دیں۔ میں یہی کر سکتا ہوں، اس ویڈیو سے اتنی سی بات کر سکتا تھا اس کے متعلق۔ اگلی ویڈیو کا آپ انتظار کر سکتے ہیں تو کر لیں، نہیں تو میں آپ کو یاد دہانی کرا دوں گا جب میں نے نئی ویڈیو بنائی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔